अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, नेशनलिज्म इन इंडिया हम पढ़ रहे हैं। तो आज हम पढ़ेंगे खिलाफत एंड नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट। इससे पहले आपने देखा कि एक तरफ थे फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में अलाइड पावर्स और दूसरी तरफ थे सेंट्रल पावर्स। अलाइड पावर्स यानी कि रशिया, फ्रांस, ब्रिटेन, यूएसए एंड जापान, इन्होंने किन को हराया? सेंट्रल पावर्स को। उसमें कौन कौन सी कंट्रीज थी? ऑस्ट्रो हंगरी, जर्मनी एंड ऑटोमन एम्पायर। यानी कि एक तरफ किंगडम थी, दूसरी तरफ डेमोक्रेटिक कंट्रीज थी। जब विद द डिफीट ऑफ, तो हिंदुस्तान में क्या हुआ? खिलाफत एंड नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट। खिलाफत और नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट की शुरुआत हुई 1919 से लेकर 1924 तक, 1919 से लेकर 1924 तक हिंदुस्तान में खिलाफत मूवमेंट की शुरुआत हुई। तो इसका बुनियादी मकसद क्या था? विद द डिफीट ऑफ सेंट्रल पावर्स। जब सेंट्रल पावर्स को हरा दिया गया, मुस्लिम्स वर एंग्री। मुस्लिम जो मुस्लिम कंट्रीज में रह रहे लोग थे वो गुस्से में थे। एज द इस्लामिक कंट्रोल विल बी, यानी कि पूरी दुनिया से जो इस्लामिक कंट्रोल है वो किन के हाथों में आ गया? अब अलाइड पावर्स के हाथों में आ गया। एंड उनका ये खदशा तय किए खत्म हो जाएगा ये रूल। एंड द होली प्लेसेस वुड बी, जो होली प्लेसेस है मुसलमानों की, वो किन के हाथों में आएंगे? यानी कि अंग्रेजों के हाथों में आएंगे, अलाइड पावर्स के हाथों में आएंगे। तो डिफेंड, तो यहां से क्या हुआ? खलीफ के इस पावर को बचाने के लिए एक कमेटी बनाई गई है मुंबई में 1919 में, 1919 में स्टार्टेड ए मूवमेंट। उसमें दो शख्स थे, मोहम्मद अली एंड शौकत अली। उन्होंने ये मूवमेंट यानी कि खिलाफत मूवमेंट यहाँ पे चलाया। उन्होंने गांधी जी से डिस्कस की। किन दो शख्स ने? मोहम्मद अली एंड शौकत अली। इससे पहले हमने देखा तुर्किश जो लोग थे, यानी कि ऑटोमन एम्पायर जिससे हम कहते हैं, तुर्किश लोग जो थे, तुर्किश ट्राइब्स फाउंडेड द ऑटोमन एम्पायर। उन्होंने ऑटोमन एम्पायर की बुनियाद रखी 1299 में। ये काफी ताकतवर ट्राइब था, यानी कि खानदान था। सुल्तान ऑफ, जो इसका बादशाह था ऑटोमन एम्पायर का, यानी कि तुर्किश ट्राइब का जो ऑटोमन एम्पायर का जो यानी कि सुल्तान था, बादशाह था, उसी को कहा जाता था खलीफ। तो सारी मुसलमान जो थे, पूरे वर्ल्ड के जो मुसलमान, वो उसी को मानते थे स्पिरिचुअल एंड रिलीजियस लीडर, बिकॉज ही वाज सक्सेसर ऑफ प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो उसी खिलाफत को बचाने के लिए हिंदुस्तान में मोहम्मद अली एंड शौकत अली ने क्या की? गांधी जी से डिस्कशन की। गांधी जी saw an opportunity। गांधी जी भी देख रहे थे इस अपॉर्चुनिटी को, इस मुनासिब वक्त को, क्योंकि वो भी हासिल यहाँ पे शुरुआत करना चाहते थे। मुस्लिम एंड हिंदूज एक साथ एक मूवमेंट, लेकिन नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट की शुरुआत करना चाहता था। टू ब्रिंग हिंदू मुस्लिम अंडर वन अम्ब्रेला फॉर नेशनल मूवमेंट। उनका मकसद था यहाँ से हम एक नेशनल मूवमेंट की शुरुआत करें। दिस स्टार्टेड कोऑपरेशन मूवमेंट टू सपोर्ट। उन्होंने यहाँ पे एक नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट चलाया, यानी कि खिलाफत का मूवमेंट जो चला, इसकी हिमायत किसने की? गांधी जी ने की। खिलाफत एंड स्वराज, इतना ही नहीं खिलाफत मूवमेंट चलाया, बल्कि स्वराज यानी कि कंप्लीट इंडिपेंडेंस, हमें आजादी चाहिए अंग्रेजों से। द ऑटोमन खलीफ, उन्होंने कुछ पॉइंट्स दे दिए, यानी कि इनका बुनियादी मकसद क्या था खिलाफत मूवमेंट का? द ऑटोमन खलीफ शुड रिटेन हिज एम्पायर। ये जो ऑटोमन खलीफ है उसको अपनी जगह, यानी कि अपनी बादशाह बरकरार रखनी होगी। उसको अपनी जगह, अपनी जो बादशाह है उसको बरकरार रखा जाए, इनका बुनियादी मकसद था। दूसरा, खलीफ मस्ट लेफ्ट सफिशिएंट टेरिटरी। उसको एक खास टेरिटरी, खास एरिया, खास कंट्री दे दी जाए। अरब लैंड्स जो है वहां पे मुसलमान ही रूल करे, ये इनका बुनियादी मकसद था। किनका? यानी कि खिलाफत मूवमेंट का।
یہ خلافت موومنٹ کہاں سے سٹارٹ ہوئی؟ ہندوستان میں محمد علی اینڈ شوکت علی نے. اس کے بعد نان کوآپریشن موومنٹ جو تھا 1920 میں گاندھی جی نے اس کی شروعات کی. اس کا بنیادی مقصد تھا فل انڈیپینڈنس، یعنی کہ سوراج، یعنی کہ کمپلیٹ انڈیپینڈنس، ہمیں پوری طرف آزادی چاہیے. تو انہوں نے کیا کہا؟ دا برٹشرز کیم ٹو انڈیا. گاندھی جی ہم کہہ رہے تھے یہ جو برٹشرز ہے یہ ہندوستان میں آئے کن کی مدد سے؟ ود دا ہیلپ آف برٹشرز کیم ٹو انڈیا ود دا ہیلپ آف انڈیا، یعنی کہ ہندوستان میں آئے ہندوستانیوں کی ہی وجہ سے. اینڈ ول ریمین انڈیا، یہ ہندوستان میں تب تک رہیں گے ٹل دا انڈینس ول سپورٹ، جب تک ہندوستانی لوگ ان کو سپورٹ کریں گے. یعنی کہ گاندھی جی کہہ رہے ہیں ہم سے کہ برٹشرز جو ہے یہ ہماری وجہ سے یعنی کہ ہندوستانیوں کی وجہ سے آئے ہندوستان میں، اور تب تک یہی رہیں گے جب تک ہم ان کو سپورٹ کریں گے. اس کے علاوہ اور ایک شخص ہے نہرو بھی ہم سے کوئی کچھ کہہ رہا ہے. دیر آر ٹو انڈینس، ہندوستان میں 2 قسم کے لوگ رہتے ہیں. ون از رولڈ بائی برٹش، ایک پہ حکومت کرتے ہیں کون سے لوگ؟ برٹشرز. another is ruled by Indians، تو دوسروں پر حکومت کرتے ہیں ہم انڈین والے. Under British India, ruled by British is better than India ruled by Indians. وہی لوگ اچھے ہیں جن پہ برٹشرز حکومت کرتے ہیں ایز کمپیئر ٹو جن پہ ہم حکومت کرتے ہیں. Indians will then Indian ruled by Indians. اگر ہم پہ برٹشرز حکومت کرتے ہیں وہی ٹھیک ہے. اگر ہم پہ انڈینز حکومت کرتے ہیں کن کی وجہ سے؟ برٹشرز کی وجہ سے، تو وہ غلط ہے. یہ کہہ رہے ہیں نہرو جی. تو اس کے بعد نان کوآپریشن موومنٹ جو تھا ہندوستان میں، جو اس کے کیا نتائج نکلے نان کوآپریشن موومنٹ کے؟ سرینڈر آف ٹائٹلز. پہلی کام گورنمنٹ نے جو ادیبوں کو جو ٹائٹلز دے دیے تھے ان کو سرینڈر کیا، یعنی کہ واپس کیا. بائیکاٹ آف فارجن گڈس، جو بھی باہر سے گڈس آ رہے تھے ان کو بائیکاٹ کیا گیا. سکولز، کالجز، سول سروسز، اس پہ بھی بائیکاٹ ہوا. بعد میں سول سروس اور سکولز کالجز دھیرے دھیرے سے کھل گئے. بٹ پیسفلی یعنی کہ یہاں پہ پیسفلی گاندھی جی نے کس چیز کی شروعات کی؟ نان کوآپریشن موومنٹ کی شروعات کی. اس کے بعد ڈفرینٹ اسٹینڈرڈس آف دا موومنٹ، گاؤں میں کیسے چلا یہ موومنٹ، اربن سٹیز میں کیسے چلا، وہ نیکسٹ پارٹ میں ہم انشاءاللہ دیکھیں گے. خلافت ہے نان کوآپریشن موومنٹ. فی الحال